बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों और मैं हूं आपका मेज़बान तिहामा आज़म। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि सैलाब के बाद अब जब लोग अपने घरों को वापस पहुंच रहे हैं, कैंप से जो लोग हैं अपने घरों को वापस जा रहे हैं, अपने पाँव पे अब उन्होंने खड़ा होना है। जहां पर उनको माली इमदाद की ज़रूरत है, उसी के साथ साथ हेल्थ के हवाले से, सेहत के हवाले से उनको जो है वो डॉक्टर्स की ज़रूरत है, क्योंकि पानी उनके घर के इर्द गिर्द अभी भी मौजूद है। वहाँ पर डेंगू होने का ख़तरा है, वहाँ पर मलेरिया होने का ख़तरा है, इसी के साथ साथ स्केबीज़ जो वबाई मर्ज़ है उसके होने का ख़तरा है। इस हवाले से इंतज़ामिया उनके लिए क्या क्या कर रही है, क्या इक़दाम उठा रही है, आज के प्रोग्राम में इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। जी तो नाज़रीन, हम सैलाब मुतासरीन से बात कर रहे हैं और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि अब जब ये अपने पाँव पे खड़े हो रहे हैं, अपने घर वालों को वापस जा रहे हैं, तो अब इनको बिलखुसूस हेल्थ के हवाले से क्या क्या मुश्किलात का सामना है और इंतज़ामिया इनके लिए क्या क्या कर रही है, क्या क्या इक़दाम उठा रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त अब बिलखुसूस जो आपकी सेहत के हवाले से जो है वो इंतज़ामिया ने क्या क्या इक़दाम उठाए हैं? इंतज़ामिया ने क्या इक़दाम उठाए हैं, हमारे घर के पास से बिजली के खंभे गिरे हैं, अभी तक वो भी इन्होंने नहीं उठाए। बिजली के खंभे गिरे हैं और पानी है यहाँ पर मौजूद? हाँ, वहाँ पानी है और कोई हमारे पास इंतज़ामिया से कोई भी नहीं आया। पानी तो उतर गया है, अब हम बच्चे कहाँ ले आएँ? वहाँ काफ़ी दिनों से हमारे बच्चे, यहाँ गर्मी है और रात को मच्छर भी होता है, काफ़ी ये होता है, अंधेरा होता है, यहाँ सांप भी आए हुए हैं। अच्छा, ये तो हो गए आपके वो मामलात जिसमें आपको माली इमदाद की ज़रूरत है, यानी कि आपने दोबारा अपना घर बनाना है, अपनी फसलें दोबारा लगानी है, इंतज़ामिया की तरफ से जो है आपको माली इमदाद की ज़रूरत है। इसी के साथ साथ हेल्थ जो है वो, जो सेहत है वो आप लोगों की पहले सही होगी तो आप बाकी काम कर सकेंगे। सेहत के हवाले से आप लोगों की वैक्सीन की ज़रूरत होती है, सांप के काट जाने की वैक्सीन होती है, वो आप लोगों को लगाई गई थी कैंप्स में या यहाँ पर? और भाई हमें तो इंतज़ामिया ने पूछा भी नहीं है। कैंप उन लोगों को मिले हैं जिनके पास घर पानी भी नहीं पहुंचा। चलो मेरे घर में देखो बच्चे कितने बीमार हैं। बच्चों की क्या क्या बीमारी हुई है? खारिश की बीमारी हो जाती है इस टाइम? पाँव गल रहे हैं और बुखार है, दाने निकले हुए हैं। बुखार, अब ये बुखार जो है वो डेंगू का भी हो सकता है, मलेरिया भी हो सकता है, तो डॉक्टर्स को कैसे चेक करा रहे हैं आप लोग? लेके गए हैं बच्चों को? लेके जाते हैं, जो हमारे मकामी डॉक्टर हैं वो तो अपनी तरफ से जो है वो कर रहे हैं। ना वैक्सीन्स लगाई गई हैं सांपों की, सांप के काट जाने की वैक्सीन भी नहीं आपको लगाई, ना ही इंतज़ामिया ने जो है वो बच्चों की सेहत का कोई ख्याल रखा हुआ है। तो आप लोग फिर इस वक्त, फिर सवाल मेरा यही करूँगा कि तो इस वक्त फिल वक्त आप गुजारा किस तरह करें? बच्चे रोते होंगे रात को, और आपको पता है ये जो स्केबीज़ की बीमारी है बच्चों को, जो खारिश की बीमारी है, ये वबाई मर्ज़ है, ये एक दूसरे से लग के फैल सकता है। हमारे हाँ, तो अभी तक हमें तो यही है कि जैसे पानी गुजर रहा था हम परेशान थे, अभी ऐसे ही परेशान हैं। ना ही हमारे पास इंतज़ामिया ने बिजली का बंदोबस्त किया है। जाके आप चल के देख सकते हैं, हमारे खंभे गिरे हुए हैं, कब से हम चीख चिल्ला रहे हैं कि बिजली भेजो। तो ये रोडों पे तो इन्होंने चालू कर दिया है। सैड एरिया में जाएंगे, गरीब को तो इन्होंने कोई रिलीफ अब तक नहीं दिया। जी नाज़रीन, गरीब को अभी तक कोई रिलीफ़ नहीं मिला, और जो इनका कहना है कि सेहत के मसाइल एक तरफ, माली इमदाद की ज़रूरत एक तरफ, लेकिन इन दोनों हवाले से इंतज़ामिया जो है कुछ भी नहीं करी। मज़ीद भी लोगों से बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हम बात कर रहे हैं सैलाब मुतासरीन से और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि अब जब ये अपने घरों को वापस आ चुके हैं तो हेल्थ के रिलेटेड इनको किस किस तरह के मसाइल का सामना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब, अब आप अपने घरों को लौट चुके हैं, जो जब आप कैंप्स में थे तो वहाँ पर तब आप लोगों को दवाइयाँ मिल रही थी, ऐसे ही है? जी, दवाइयाँ सभी मिलते रहे, काली डॉक्टर आए सारे को, कोई थोड़ी देर दवाई दे गया नहीं, कोई 300-400 बंदे दिया वालो हट गया, दवाई मुक गई, उन्हें कैसा वाल आंसू बात है। अच्छा। दूसरी गाल है, सारे मकान बिल्कुल फट गए। अच्छा। 15-16 मकान ना देख सकते हुए, और कोई सारे को पूछने ही नहीं आया, ना कोई फंड मिले, ना कोई सारी ज़मीन लिखी जी, ना कोई गाल, ना कोई बात। वे आज आते पे, कल आते पे, परसों आते पे। वो तो अब वो पटवारी साहब जो हैं और सारे जो असिस्टेंट कमिश्नर साहब हैं, इंतज़ामिया जो है वो असेसमेंट करेगी, यानी कि आपका एक तखमीना लगाया जाएगा किसका कितना नुकसान हुआ, तो उसके बाद आपको तकरीबन वो 2 हफ़्ते के बाद आपसे वादा किया गया होगा कि आपको मिलेगा। आज के जो हम प्रोग्राम में बात कर रहे हैं वो हम बात कर रहे हैं जो हेल्थ के रिलेटेड, यानी कि आपको जो बीमारियाँ पैदा हो रही हैं, जो पानी खड़ा हुआ है, उसके हवाले से जो मुश्किलात हैं वो क्या मुश्किलात हैं। और मुझे ये बताएं कि क्या अभी आपके इलाके में पानी खड़ा हुआ है, जो गंदा पानी खड़ा हो जाता है सैलाब के गुजरने के बाद? ए नया त्रुटि गंदी। अच्छा। यक्का गंद ही था। हाँ। गंदा पानी है, बाद भो खांदी है, मच्छर बहुए, मच्छर के लिए एक डांग मार के ने यक्के रोलियां लेकर आने पिंडे दे। अच्छा। निकने के बाद ते वाल इना को दिखें दे कि कोई डॉक्टर है नहीं था नेड़े तेड़े, या कोई इंतजामी दे तरफों कोई आने देखने वाले? कल कोई आन सागू गोलियां थोलियां दे गन वाल कोई कह नहीं आया था। बालों को एक बीमारी थी वेंदी है जिक उसके भी ज़्यादा नहीं, यानी कि खारिश दी बीमारी थी वेंदी है, बालों को भी थी है। सागू आप तो खुद ही खा रहे से, खान दे सारी रात नहीं से समझे।
कोई बंदा नहीं पिया आंदा ना कोई गाल ना कोई बात ਕੋਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕੈਂਪਸ ਵਿੱਚ ਆਵੇ ਤੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦਵਾਈਆਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਪਏ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਆਖਣਾ ਇਹ ਕਿ ਦਵਾਈਆਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਦੇ ਪਏ ਹੁਣ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਂਦੇ ਪਏ ਹੁਣ पहले तो हाई हर शय रोटी देंदे ने सारा को देंदे ने टाइम के लिए घर चाहे वाले कोई कह नहीं आया लेकिन आप अब यहाँ पर अपने घरों को वापस आ गए आखिर पहले भी डॉक्टरों को दिखा रहे होंगे तो इलाके की जो डिस्पेंसरी मौजूद थी तो फिर वहाँ क्यों नहीं लेके जा रहे अपने मरीज़ों को साजी गाल पे थी तो भाई हूँ इतना बीमारी सारे को आइए हूँ इतना कोई बंदा आंदा नहीं पिया क्या साडू घर बंदे अस हर बंदा परेशान है मकान डठे पैन सारा को थी पे हर बंदा पर निक्के निक्के बाल बिजली 1 घंटा आंदी 2 घंटे नहीं आंदी ये मकान सारे गाले पाती होती है बाल सारी रात नहीं समझते खर्ची है के खान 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 दे मार वेंदन बाल निक्के निक्के बच्चा निक्के निक्के रोने निकल आंदे कल खनो ना वो बीमारी शुरू थी गई नज़ला खंग हाँ दबो जोरा पारा सारा को यकी नीरी बीमारी है बीमारी तो है ये नया त्रुटि ना जक्का गंदा पानी से सारे इलाके जाना पे अच्छा इगू कह पे बद्धा ही कह नहीं हाल ही पानी में होते बाद बो मच्छी होती है मच्छी वज मोई होती है ऊंधी बोए सारा गंद मचा पे कोई पिछू आवे तो सागू इलाज कोई दवाई सागू दस अच्छा ये समझने की आपकी बात में ज़रा कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप कह रहे हैं कि तवक्को ये रख रहे हैं कि पीछे से कोई आएगा जो कैंप्स में डॉक्टर मौजूद थे उसी तरह हमारी जो है वो यहाँ पर आके हमारा देखभाल की जाए लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि यहाँ के इलाके के जो डॉक्टर्स थे वो कहाँ हैं जिनकी पहले से यहाँ पर ड्यूटी थी तो वो अब नहीं आ रहे वो कहाँ वो जो डिस्पेंसरियाँ थी वो जो आपके छोटे छोटे टर्शरी हॉस्पिटल्स बनाए गए थे जगह जगह पर वो क्यों नहीं बहाल या वो बहाल हैं और वहाँ पर डॉक्टर्स नहीं आ रहे इतना है कि नहीं आंदा पिया बहार जो हुए थे ना कोई बहाल है ना कोई गाल है ना कोई बात इतना कोई बंदा नहीं आंदा पिया इतना सिरे वेरे हम तुस आए होते वे सारे को पूछन एक पार्टी अगे आइए उन्हें कोई दवाई शवाई चाहिए हो सागू दसो अस आगे चलो असन दसे से उन्हें तो दवाई भेजे हाल तक वाल ओ ही नहीं वाले हम तुस आए होते तो दसेंदे पे वो इंतजामिया दे लोग हैं या कोई अल्लाह वास्ते अच्छा अल्लाह वास्ते कोई लोग आए वध्यान तो बिया कोई कह नहीं आया था सारे को न कहीं वड्डी जो है ना कोई छोटे जो है ना कोई डॉक्टर है ना कोई गाल ना कोई बात इनमें बाल डाटे बीमार हैं मैया शोदियन के खान खान दे वो मरदियन वड्डे बंदे छोटे मरदे खसी बहु हैं खसी इतने भाई मच्छर डांग मारे थे ना वो सारी रात शोदा नहीं साम सकता जी नाज़रीन अब जो मुतासिर सैलाब हैं वो अपने घरों को लौटना शुरू हो गए हैं और जब ये अपने घरों को लौट रहे हैं तो अब इनका ये कहना है कि क्योंकि पानी गंदा खड़ा हुआ है जिसकी वजह से बीमारियां फैल रही हैं लेकिन हमारी सेहत का कोई ख्याल नहीं रखा जा रहा। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या हालात हैं जी? हालात तो बहु बुरे हुसन जो लड़के ने बात की सारे ऐसे हालात हैं बड़ी मुश्किल से रात को सोना तो पड़ता है लेकिन सुकून नहीं मिलता तो इधर जितने दिन इधर रह गए हैं इलाज मुआवजा सारा कुछ सही होता रही है खाना भी सही मिलता रही है 10 दिन पे घर वापस आ गए हूँ कोई नहीं आके पूछता डरता बेचवार क्या थींदा पे क्या नहीं थींदा पे हालात बहुत ख़राब है हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं घर टूट चुके हैं एक तरफ आपने अपने पाँव पे खड़ा होना है और दूसरी तरफ जो है वो हेल्थ के मसाइल हैं जिनके मकान सारे गिरे हैं वो तो लिखते हैं जिनके दराजें पाट गए वो नहीं लिखते भाई दराजें जो उनके पाट गए वो तो गिर जाएंगे उनके अंदर सोना भी हमारे लिए खतरा है तो वो लिखते भी नहीं तो ज़्यादा रुकेश यही करते हैं कि उनको लोगों को समझाएं कि जो मकान के दरारें पाट गए उनको लिखें जो कुछ देना है उनको चलो कुछ ना कुछ गरीब लोगों का सहारा हो जाएगा बस इतना एक हालात है। ये आपके मौशी हालात हो गए आपके घर बार जो हैं वो तबाह हो चुके हैं इसी के साथ साथ आपके जो बच्चे हैं उनको बीमारियां हो रही होंगी गंदा पानी जो बदबूदार पानी खड़ा हो रहा होगा वो घरों में दाखिल हो रहा होगा बच्चों को इतना तबीयत ही सही नहीं होती सारा दिन बाद परेशानी रात को सुकून कोई नहीं आखिर ज़िंदगी के दिन जो है गुजारने तो हैं मरना जीवना ज़िंदगी मौत अल्लाह पाक के हाथ में अल्लाह पाक के हाथ में इस ज़िंदगी नहीं दे सकता बंदे का यही होता है बंदे का सहारा एक दूसरे का है अल्लाह ताला दा निज़ाम है बंदा बंदे दा मतलब मुश्किल कुछ होता है एक दूसरे के वो करना इमदाद करनी वो इंग्लिश में इसको कहते हैं जी सोशल एनिमल है इंसान दूसरे इंसान के अलावा नहीं रह सकता कोई मतलब मामला ऐसा नहीं है जो आके मतलब हमदर्दी करे पूछताछ करे कोई नहीं तो अब जो इस हवाले से जो आपके ख़ुसूसन आज के प्रोग्राम में जो हमारा फोकस है वो हेल्थ है यानी कि सेहत है सेहत के हवाले से मुझे तफसीलन बताएं ज़रा अब आपको क्या क्या मुश्किलात हैं क्या उसका हल निकाला जा रहा है? हाल तो ये भाई आके पूछताछ करें ना जैसे किसी को तकलीफ है आके चेक वगैरह करें
वो कोई बात पूछने तक ही नहीं आते, चेकन तो चेकन ना रह गए। तो ये आप लोगों की मेहरबानी, आप लोग आ गए तो जो कोई अच्छा साढ़े वास्ते कोई ताउन करें तो हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है। ना भी करें तो अल्लाह पाक तो देख रहा है, सारे कोई मालिक वही है। इंसान की एक हमदर्दी के तौर पे आवेंदे बंदे चलो सहारा बंदे को मिल देंगे भाई। ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में। ज़िंदगी मौत की देने वाली भी वो ज़ात है, बंदा बंदे को नहीं दे सकता। देता वो आप है, किसी के हाथ से दिला देता है, देने वाले वो पाक ज़ात है। बिल्कुल बेशक जी, ऐसे ही देने वाली वो ज़ात है। लेकिन जिनको अल्लाह ताला ने हकमियत दी है, जिनको अल्लाह ताला ने ओहदे दिए हैं, उनकी ये ज़िम्मेदारी बनती है जी आप तक पहुँचें, आपकी सेहत का ख्याल रखें, आपके घरों का ख्याल रखें, आपके खाने का ख्याल रखें। लेकिन वास्ते वो बड़ी खुशी दी गल है ना करे थे तो हुण अस उन्होंने तो कोई रंज की तो नहीं ज़ाहिर कर सकते। रंज की ज़ाहिर कर सकते हो सही, तोड़े वास्ते काम करेंदे पेनो रंज की देखो ना सही रंकी उनके नाल के नीले बनना सादा सांझ है, एक दूजे नाल अच्छा बर्ताव न थे बनना काम की, ऐसी बातें होती रहती हैं। तो जो देखें बाबा जी, आपका मुल्क है, आप आते हैं हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है। नहीं आते तो आप क्या कर सकते हैं। अल्लाह पाक है जो पैदा करने वाले, ज़िंदगी मौत दा मालिक वो है, सेहत देने वाले वो है, तकलीफ़ देने वाला वो है। वैसे कि अल्लाह ताला आप लोगों के जो मुश्किलात हैं उनमें कमी पैदा करे। मज़ीद भी हम लोगों से बात करेंगे। उम्मीद यही रखी जा रही है सैलाब मुतासिरीन की तरफ से कि इंतज़ामिया हम तक पहुँचेगी। जिस तरह हमारा ख़्याल जो है वो कैंप्स में रखा जा रहा था, उसी तरह हमारा ख़्याल जो है वो अब हम जब अपने घरों को लौट चुके हैं, अपने पाँव पे खड़े होने की कोशिश करें, उस तरह रखा जाएगा। मज़ीद भी लोगों से बात करेंगे। इस वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हम आज के प्रोग्राम में बात कर रहे हैं सैलाब मुतासरीन से और जानने की कोशिश कर रहे हैं कि बिलखुसूस हेल्थ के हवाले से इंतज़ामिया इनके लिए क्या क्या इक़दाम कर रही है। हमारे साथ कुछ सैलाब मुतासरीन मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जनाब, अब आप लोग जो हैं कैंप से अपने घरों को वापस आ चुके हैं, अपने पाँव पे खड़े हो रहे हैं। जो पानी है वो खड़ा हुआ है, उसकी वजह से बीमारियां फैलने का ख़तरा है, मच्छरों की जो है वो अफजाइश हो रही है, यानी कि मच्छर जो है वो पैदा हो रहे हैं। इस हवाले से इंतज़ामिया ने आपके लिए कोई इक़दाम किए हैं? कोई मच्छर कीते, कोई ही कीते, आवाम ने कोई जीगा नहीं किया। इतना ये इलाका है जड़ा ना पीए थे आई में मच्छर ही पैदा थींदे पैन, बीमारियां ही बुखार थींदे पैन, बालों को जो थींदा पे कोई जीगा नहीं था। डॉक्टर को वञो तो इतना तो एक गोली तो उत्ते गोली नहीं देंदे। अच्छा वाल वो गोली भी देने ना, सिर दे दर्द जो है ना, आराम नहीं आना, हथों साकू जो है ना पीछा वड़ना पड़ता डॉक्टर को, कई शाही का नहीं था। तो अब जब आप लोग कैंप्स में थे तो वहाँ पर आप लोगों का जो है वो देखभाल सही तरीके से किया जा रहा था? असा कैंप ही नहीं गए, असा गए पर हाले जड़ा ना जिथा असा बैठे थे उत्थे 50-60 बंदा हाई साढ़ा अपना जिमें हाई असा जानवर 300-400 जानवर ही आई, सारे को उत्था ही कोई गा नहीं गया। हुकूमत के तरफों ना सारे को लियो। अच्छा, मतलब तुसा लोग जेड़ा खसूसन आप लोग जो हैं या आपके साथी जो थे वो कैंप्स में भी नहीं पहुंच सके, वहाँ पर भी आपका जो सैलाब की वजह से इलाज मुआवजा जो है वो सैलाब की वजह से जो आप लोगों को मुश्किलात पेश आई, जो सेहत के मसाइल पेश आए, वहाँ पर भी इलाज मुआवजा नहीं हुआ और अभी भी अभी तक नहीं हुआ। तो आपके जो इलाके के जो टर्शरी हॉस्पिटल्स हैं, जो इलाके के डिस्पेंसरियाँ हैं वो बहाल हैं? डिस्पेंसरियां अपने सारे उत्था खड़ी थी घोटे के नाल है, उत्था गए तो उत्था उन्हें दवा शवा दित्तन बंदियां जिमें असा के घेन आंदे उन्होंने मकसद 2-3 जड़ा बुखार शुखार होवे तो वाला असा उवें आदत जट्टां लोकां दी 3 जड़े वहने बुखार को 3 जड़े जड़ा ना वधा रहे वो दवाई शवाई वो घिंदे रहे असा। सैलाब दे बाद ना खास तौर तक बीमारी थी जिको आदन स्केबीज, यानी कि ताको खारिश दी बीमारी थी वेंदी है। खारिश ये जड़ा ना मच्छर पटेंदे छटेंदे हाल ही तक इडे कोई का नहीं आया। ई सारे इलाके च अजन तक उन्हें आवाम जिन्हां दे मकान ही डठे पैन ना कोई यही गा नहीं किया। जी नाज़रीन, इंतज़ामिया की तरफ से अभी तक हेल्थ के हवाले से इन तक कोई टीम्स नहीं पहुंची, ना ही कोई डॉक्टर्स पहुंचे हैं। ये लोग अपनी मदद आपके तहत जो है वो दवाइयाँ लेने पे मजबूर हैं और अपना इलाज ख़ुद करवा रहे हैं, लेकिन जो इंतज़ामिया की तरफ से जो टीम्स अभी तक नहीं पहुंची, असेसमेंट की टीम्स अभी तक नहीं पहुंची। जी अस्सलाम वालेकुम बाबा जी। वालेकुम सलाम। क्या हालात हैं जी? अब आप लोग कैंप में गए थे? आप जी आप कैंपों में गए थे? कैंप पे नहीं गए। अच्छा, आप कैंपों में नहीं गए थे। जब सैलाब आया था तो फिर आपने अपने आप को बचाया किस तरह था और अपने आप को इत्थे रावण की जरूरत का है नहीं, असा वो घोटे वाले पास वन के रिहायश की थी। अच्छा, घोटे वाले पास जेड़े वेले तुसा गए हो तो उधर आप लोगों के लिए हेल्थ के हवाले से क्या क्या इंतजाम है, सेहत के हवाले से आपके लिए क्या क्या इंतजाम है? किथाऊँ कोई सेहत के मुताबिक कई शायद नहीं मिले,
कहीं पूछे नहीं सारे को। ये मेरा बेटा जो है बड़ा है, ये घर है, मैं वाले बेटे के घर है। देखें, जब सैलाब आता है ना तो उसकी वजह से कई बीमारियां फैलती हैं, मच्छरों की अफजाइश ज़्यादा हो जाती है, ख़ास तौर पर ख़ारिश की बीमारी होती है। तो उस तरह की कोई बीमारी हुई आप लोगों के कैंप में? आपने को नहीं सही खर्च। अच्छा, आप लोगों को कोई बीमारी नहीं हुई? बच्चे थे आप लोगों के साथ, बच्चों को कोई बीमारी हुई हो? और बच्चे मेरे इतना पानी को पहले चले गए हैं। अच्छा, पानी से पहले दोतरे पोतरे जड़े हैं महफूज मकामात तुसें भेज देते हैं। लेकिन वल भी जेड़े वेले तुसां घर बेघर थींदे हो ते उन टाइम ते ताकू दवाइयां दी लोड़ होंदी है, ताकू इलाज मुआलजे दी लोड़ होंदी है, वल तुसां किवें बंदोबस्त कीता? सब जी अल्लाह की मेहरबानी थी, मैं बीमार नहीं थी। नहीं, आस पास दे लोग तो थे हुसन थे न, लेकिन साको पता ही कहीं नहीं भाई कि कित्थों अस दवाई वन गिनो, साको नहीं पता सा। पैसे पर लेने होंगे किवें वंजे दवाई पुछा ते वल रिया कहीं। लेकिन ई टाइम ते हालात जेड़े होने ना, इंतज़ामिया जेड़ी है और जेड़े स्टेट होंदी है वो तुहाडे वालिद दा किरदार अदा करिंदी है। इंतज़ामिया ने कोई मदद की है? कहीं सारी इमदाद कहीं नहीं की, किसी ने भी इमदाद नहीं की जी। मज़ीद मुतासिरीन सैलाब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल है? ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं ठीक हूँ। आप अपने हालात बताएं जी। अल्हम्दुलिल्लाह सर। ये आप मेरी बैक साइड पे भी देख रहे हैं, इधर भी घर सारे गिरे हुए हैं। घर गिर चुके हैं जी। तो हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला हुकूमत की तरफ से। कैंपों में वो लोग थे जो पार रहते थे, पार रहने वालों को कैंप मिले हैं। जब हम पहुँचे हैं वहाँ कैंप के लिए तो हमें कोई काम का इंतज़ाम नहीं किया। तो हमारा एक घर है छोटा सा बस्ती मोहम्मदपुर घोटा में, हम वहाँ पहुँच गए। अभी भी मैं अपने घर से आ रहा हूँ, ये सारा हमारा सामान बिखरा पड़ा है और सारा वो उधर ही पेटियों के अंदर भी पानी था, हमें कोई मदद नहीं मिली। आपकी जो माल के हवाले से है, आपके जो घर बार के हवाले से, फसलों के हवाले से भी आपकी कोई मदद नहीं की जा रही। इसी के साथ साथ जो सेहत के मसाइल हैं, ख़ास तौर पे देखें, जान होगी तभी आप लोग जो हैं वो अपने पाँव पे दोबारा खड़े हो सकते हैं, अपना देखभाल अच्छे तरीके से कर सकते हैं। जब सेहत ही ठीक नहीं होगी तो किस तरह अपना ख्याल रखेंगे? अल्लाह की मेहरबानी ये हुई है कि पानी थोड़ा थोड़ा कम हो चुका है। मकान तो हमारे वैसे गिर चुके हैं, हम अपनी रिहाइशों पे पहुंच चुके हैं, ईंटें वगैरह इकट्ठी कर रहे हैं। हुकूमत की तरफ से अभी तक वो जो मदद है वो नहीं मिल रही, रिस्पॉन्स कोई नहीं दिया। उन्होंने कहा जी आपको घर बनवा देंगे, आपको ये करेंगे वो करेंगे, अभी तक कोई नहीं आया। देखें, सैलाब की वजह से ना कई बीमारियां पैदा होने का ख़तरा होता है। यानी कि जब सैलाब आता है ना तो मच्छरों की अफजाइश ज़्यादा बढ़ती है। आप मेरे से बेहतर जानते हैं, जब बंदा गंदा पानी खड़ा हो जाता है एक जगह पे और उसकी वजह से जो है वो बदबू फैलती है, बीमारियां फैलती हैं, छोटे बच्चों पे उसका असर होता है। तो इस हवाले से इंतज़ामिया ने क्या किया? सेहत के हवाले से इंतज़ामिया, बिलखुसूस सेहत के हवाले से क्या क्या किया अभी तक आपके लिए? उन्होंने ना एक पुल के ऊपर उन्होंने गाड़ी खड़ी की हुई थी, क्लिनिक ऑन व्हील्स के नाम से, वो दवाइयाँ वगैरह देते थे। ठीक है। हम तो उधर पहुँचे नहीं हैं, ऐसे हम झूठ बोले जी हमें आप लोग क्यों नहीं पहुँच सके वहाँ तक? हमारा एक घर था, हम उधर चले गए हैं क्योंकि कैंप तो मिला नहीं था, रोड पे थोड़ी बैठ सकते थे। तो जब आप कैंप लेने गए हैं तो तब इंतज़ामिया ने क्या कहा? उन्होंने कहा कैंप है ही नहीं, बुकिंग हो चुकी है। वो लोग थे जो पार रहते थे, पार वालों ने पहले ही से उन कैंपों में डेरे लगा रखे थे। जिन लोगों को पता ही नहीं है ये पार वाले हैं उरवार वाले हैं, उनका राशन भी चलता रह गया है। हम अल्लाह का शुक्र है एक शापर के भी शर्मिंदा नहीं है गवर्नमेंट के। हम अपनी मजदूरी करके वहाँ अपना निज़ाम चलाते रहेंगे। जो लोग थे वो सारे खाते रह गए हैं, जो जिनका हक ही नहीं था। मतलब जिन लोगों के लिए जिनको ज़्यादा नुकसान हुआ उन तक राशन भी नहीं पहुंचा, उन तक दवाइयाँ भी नहीं पहुंची, उन तक डॉक्टर्स भी नहीं पहुंचे, उन तक इंतज़ामिया पहुंची ही नहीं। और इंतज़ामिया को पता ही नहीं है कि जो लोग ज़्यादा हकदार थे, जो असल हकदार थे, उनका नुकसान हो चुका है। हाँ जी, ये देखें अभी मेरे सामने, आप कैमरा मार के देख लें, ये सारे घर गिर चुके हैं। अभी तक कोई गवर्नमेंट की तरफ से जी उन्होंने कहा जी वो आएंगे, पटवारी आएंगे, आपको पटवारी आएंगे, वो आपका नुकसान है, साथ इंजीनियर भी भेजेंगे गवर्नमेंट की तरफ से। अभी तक तो कोई नहीं है, हम बड़े परेशान। और जो बच्चों की दवाइयाँ हैं या आप लोगों को जो दवाइयाँ ज़रूरत है वो अब क्लिनिक ऑन व्हील्स, आप पहले बता रहे थे कि यहाँ पर एक वैन खड़ी होती थी, इस वक्त अब आप अपना ख्याल किस तरह रख रहे हैं? बीमारियाँ तो अभी ये इर्द गिर्द हमारे अगर हम देखें तो पानी खड़ा हुआ है अभी भी, और ये जो है वो बदबू भी पैदा हो रही है, यहाँ पर खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। तो इस वक्त जो है वो अब आप लोग कैसे अपना ख्याल रख रहे हैं, सेहत का कैसे ख्याल रख रहे हैं? अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं। अभी गाड़ी भी चली गई है, आप देख रहे हैं, बाहर वाले कैंप भी चले गए हैं, सब कुछ चला गया है। वो 4-5 दिन की हॉस्पिटलिटी उनकी थी, वो उन्होंने पूरी की है, अब चले गए। अभी तो ख़ास मदद हमें अब ज़रूरत है क्योंकि हमारी छत नहीं है।
اب آپ لوگ اپنے گھروں کو واپس آ چکے ہیں, جہاں پر آپ لوگ رکے ہوئے تھے وہاں سے اب یہ ہمارا کھانے کا چارہ نہیں ہے, ابھی دیکھ رہے ہیں ساری فصلیں تباہ ہو چکی ہیں, ہمیں ان کی بھی بڑی ضرورت ہے. اور خاص طور ہمارا چھت, ابھی بارش آ جائے نیچے بھی پانی ہے, اوپر سے پانی آ جائے تو ہم کہاں جائیں. اس علاقے میں جو ڈسپینسریاں موجود تھیں, جو ڈاکٹرز موجود تھے, اب وہ اب صحیح طریقے سے دوبارہ بحال ہو چکی ہیں یا ابھی وہ بھی ڈاکٹرز واپس نہیں آئے؟ اور جو ٹرشری ہاسپٹل تھے, جو چھوٹے ہسپتال ہیں جو علاقوں میں بنائے جاتے ہیں, وہ ابھی تک بحال نہیں ہوئے؟ ابھی تک نہیں ہوئے کیونکہ پانی سارا ابھی موجود ہے ادھر. جیسے ہی پانی ختم ہوگا تو وہ انشاءاللہ آئیں گے گورنمنٹ کی طرف. روئی والے کا بڑا مشکور ہوں, انہوں نے یہاں تک پہنچے ہیں. میں سب ٹیم کو سلام کروں گا, ان کی بڑی مہربانی ہے وہ ہمارے تک پہنچے. بہت شکریہ جی. جی ناظرین, آپ نے جانا متاثرین سیلاب کا موقف. متاثرین سیلاب کا یہی کہنا ہے کہ جو لوگ کیمپس میں پہنچے, چلیں کچھ لوگ جو ہیں وہ کیمپس میں پہنچے اور کچھ لوگ کیمپس میں نہیں پہنچے, لیکن جب تک سیلاب کی صورتحال تھی وہ کسی طرح اپنا گزر بسر کر رہے تھے. اب جب وہ اپنے گھروں کو واپس پہنچے ہیں, اپنے پاؤں پہ دوبارہ کھڑے ہو رہے ہیں, تو ایک طرف تو انہیں مالی ضرورت ہے, مالی امداد کی ضرورت ہے, اسی کے ساتھ ساتھ صحت کے حوالے سے بھی ان کو دوائیاں اور ڈاکٹرز کی ضرورت ہے. لیکن اس حوالے سے ابھی تک انتظامیہ جو ہے وہ کہیں پر نظر نہیں آ رہی. مزید بھی لوگوں سے بات کریں گے. اس وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم آج کے پروگرام میں سیلاب متاثرین سے بات کر رہے ہیں اور جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اب جب سیلاب کی صورتحال جو ہے وہ کچھ بہتر ہو رہی ہے, تو اب ان کو کن مسائل کا سامنا ہے, خاص طور پر صحت کے حوالے سے کن مسائل کا سامنا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب, کیا کیا مسائل ہیں جی آپ کے؟ اب کیا آپ کو مشکلات پیش آ رہی ہیں اب جب آپ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کی کوشش کر رہے ہیں؟ بھائی جان, ادھر ابھی کوئی نہیں آیا ہمارے پاس. ادھر مچھر بھی زیادہ ہے اور بیماری بہت پھیل رہی ہے. وہاں بچے بھی بہت بیمار ہو رہے ہیں اور بوڑھے اور جوان وہ بھی بیمار ہو رہے ہیں. ابھی تک یہاں کوئی نہیں آیا امداد کے لیے, نہ کوئی دوائیاں دے رہا ہے نہ کچھ دے رہا ہے. یہاں وہ کہہ رہے ہیں جی ادھر کلینک آن ویلز جو ہے وہ گاڑی کھڑی ہوتی تھی, وہ دوائیاں دے کے جاتی تھی, اب جو ہے وہ نہیں موجود ہے. صحیح ہے؟ نہیں, ادھر ہمارے تو پاس کچھ بھی نہیں آیا, نہ ہمیں کسی نے بتایا بھائی کوئی آیا ہے وہاں دوائی لینے, کوئی نہیں آیا. ابھی تک یہاں کوئی بھی نہیں آیا ہمارے پاس. کچھ ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو رہا ہے. اور ہمارے بچے تو کیسے آپ اپنے بچوں کی صحت کا کیسے خیال رکھ رہے ہیں, اپنی صحت کا کیسے خیال رکھ رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں آپ پھر؟ ہم قریبی جا کے ہم دوائی لے رہے ہیں اور ڈاکٹر سے وہاں پیسے جا کے دیتے ہیں پیسے. ہمیں یہیں کچھ نہیں مل رہا, ہمیں بہت پریشانی ہو رہی ہے. یہ ہماری اپیل ہے یہاں آ کے ہمارا مسئلہ حل کریں آپ. اچھا, جب یہاں پر آپ لوگ اپنے گھروں کو واپس لوٹے تو پانی کی کیا صورتحال تھی؟ اس وقت پانی کھڑا ہوا تھا, اب بھی کچھ بہتر ہوا ہے صورتحال جو ہے وہ پانی زمین میں جانا شروع ہوا ہے؟ جی, ابھی کچھ کھڑا ہے, کچھ باقی رہ گیا ہے اور کچھ جا چکا ہے. اور کوئی فصلیں بھی تباہ ہو گئی, ہمارے نقصان بھی بہت ہے. ابھی یہ جو پانی کھڑا ہوتا ہے اس کی وجہ سے ایک بدبو پھیل جاتی ہے, آپ لوگ رہ بھی نہیں سکتے وہاں پر, تو پھر اس کا مقابلہ آپ لوگ کس طرح کرتے ہیں, یا اللہ کے آسرے جو ہے وہ جو ہے زندگی گزار رہے ہیں؟ اب یہ بس اللہ کے آسرے گزار ہے. یہ بدبو یہاں بہت ہے, یہ بڑی بدبو یہاں ہوتی ہے. مچھر اس کی وجہ سے بہت مچھر اور ڈینگی مچھر بھی بہت ہے یہاں. کیمپس تک پہنچے تھے آپ لوگ؟ کیمپ میں رہے تھے؟ جی نہیں, ہم کیمپ پر نہیں گئے تھے. اچھا, آپ کیمپ میں نہیں گئے تھے, تو پھر اس ٹائم پہ اپنا گزر بسر کس طرح کیا تھا؟ بس یہیں گزارا کیا ہے. وہاں کیمپوں میں لوگ وہاں سے آ کر نا, جو جن کے پاس پانی نہیں گیا وہی لوگ آ کے وہاں کیمپ میں گھس گئے ہیں. ہمیں جگہ بھی نہیں ملی, ہم اس لیے واپس چلے. ہم اپنے گھر میں گزارا کیا ہے اور پانی پہ اوپر چھتوں پہ گزارا کیا ہے. مطلب جس وقت سیلاب آیا ہے, جو صورتحال جب خراب ہوئی ہے, تب بھی آپ لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت اپنی ہیلپ کی ہے اور اپنا گزارا کرتے رہے ہیں. اس وقت بھی اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے آپ لوگ گزارا کر رہے ہیں. انتظامیہ نے نہ اس وقت ہیلپ کی, نہ اب آپ کی ہیلپ کری ہے. خاص طور پر جو ہیلتھ کے مسائل ہیں وہ بھی جوں کہ تو ہیں. ایسا ہی ہے؟ جی جی, ہمارے پاس کوئی مدد نہیں ہے. ہم نے اپنی مدد تحت اپنا یہی کہ مسئلہ حل کیا ہے. جی ناظرین, لوگ جو ہیں وہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ اپنا گزر بسر کر رہے ہیں, لیکن انتظامیہ یہاں پر کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہی. مزید بھی لوگوں سے بات کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ جو ہیں وہ مزید سیلاب متاثرین موجود ہیں. السلام علیکم بزرگوں. وعلیکم السلام. کیا حالات ہیں جی اب آپ لوگوں کے, خاص طور پہ صحت کے کیا حالات ہیں؟ بخار شخار ہے بچوں کو بھی, تے مچھر ہے بہت. بچے اخیر اپنے آپ بن کے نا مچھردانے یعنی کیا ہے بچوں کو ادھر ہے. سارے پاس ادھر نہ لائٹ بھی نہیں ہے جدھر ہم رہ رہے ہیں. نہ لائٹ ہے, نہ صحت کا انتظام ہے, نہ ایجوکیشن ہے, تعلیم کا مسئلہ ہوگا اس وقت. تو کچھ بھی نہیں ہے ادھر. ہم ایسے مجبور ہیں کہ انتہا نہیں. تو گزر بسر کس طرح کر رہے ہیں؟ اپنے آپ تحت اپنی مدد آپ کر رہے ہیں, ایک بہن دوسرے نال.
ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں اور اللہ کے آسرے پہ ہیں. آسرے بیٹھے ہیں ایسے ہی. اللہ کے آسرے پہ تو بیٹھے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کسی کو ذریعہ بناتا ہے, کوئی جو ہے وہ آپ لوگ کی مدد کرنے کے لیے آتا ہے. اپنے چاچے تایا جو بیٹھے ہیں, مثال قاسم علی سائڈ بیٹھے, وہ آتے ہیں ہماری مدد وہ کرتے ہیں, وہ مدد کرتے ہیں. بچوں کو ان حالات میں سیلاب کے بعد نا ایک بیماری, سیلاب کے حالات میں ایک بیماری ہو جاتی ہے, بچوں کو بھی بڑوں کو بھی, اس کا نام ہے اسکیبیز یعنی خارش کی بیماری. تو اس کا مقابلہ کیسے کریں آپ لوگ؟ وہ بچوں کو لے جاتے ہیں دوائی سے لے آنے ادھر سے ڈاکٹر کے پاس, تو بچوں کو نا پھوڑے نکل رہے ہیں, دانے نکل رہے ہیں, وہ اس ادھر کوئی بھی نہیں آیا بھائی اس کا خیال کروں بھائی یہ کچھ بھی ہوتا ہے نا, آپ ہم لے جاتے ہیں ادھر سے. آپ کو پتہ ہے یہ وبائی مرض ہے, اگر ایک بچے سے دوسرے بچے کو ہوگا, ایک جاندار سے دوسرے جاندار کو ہوگا. اسی کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے جو جانور ہیں ان لوگوں کی بھی, ان کی بھی صحت کا خیال رکھنا ذمہ داری ہے انتظامیہ کی. تو اس حوالے سے کیا کر رہی ہے انتظامیہ؟ انتظامیہ نہیں آ رہی ادھر, کچھ بھی نہیں آ رہا. وہ چیئرمین ہے, ممبر ہیں, کوئی بھی ہے ادھر سے علاقے ووٹ لے جاتے ہیں, وہ بھی نہیں ہے سارے پاس. جی ناظرین, مزید بھی سلام متاثرین سے ہم بات کرتے ہیں اس وقت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کیا حالات ہیں جی اس وقت؟ حالات بڑے اوکھے سے, نہ حکومت مدد کرے نہیں پہ, نہ کوئی کا صاحب بہت بڑھ کے مدد رہے تد رہے, سا کو خارج تھی نہیں رہی ہے, خرسی تھی نہیں رہی ہے, سارا کوئی ملائے شہرے میرے سارے انگلی جڑے ہیں یکے پکے ہوئے ہیں. میں ٹورنمنٹ سے 8 دیوار 15 ناظرین, جن لوگوں کو سرائکی نہیں سمجھ آ رہی ان کو میں بتاتا چلوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت ان کے پاؤں میں فنگس ہو چکی ہے, اسی کے ساتھ ساتھ ان کو خارش کی بیماری. اب یہ خارش کی بیماری مجھے نہیں پتا کہ یہ اسکیبیز ہے, کیونکہ اگر اسکیبیز ہے تو یہ مجھے بھی ہونے کا خطرہ ہے, یہ اور لوگوں کو بھی ساتھ ہونے کا خطرہ ہے. تو اس حوالے سے یہاں پر انتظامیہ موجود نہیں ہے, اور خدا نہ خواستہ اگر یہ بیماری زیادہ پھیلتی ہے تو پھر کس طرح ہوگا. اور اگر آپ ان کی آنکھیں دیکھ سکیں تو یہ بھی پانی کی وجہ سے جو ہے وہ ریڈ ہو چکی ہے. اس حوالے سے انتظامیہ نے ابھی تک آپ کو پہلے کوئی, جب سیلاب کے حالات جو تھے وہ خراب تھے, اب تو کچھ حالات بہتر ہو رہے ہیں, تو اس ٹائم پہ انتظامیہ نے آپ کی کوئی ہیلپ کی تھی؟ کوئی ہیلپ شیلپ نہیں کی تھی, آزاد ہیں, کوئی نیڑے نہیں لگا سارے تھے. جی ہاں. تو پھر کیسے اپنا گزارا کیا آپ لوگوں نے؟ اب یہ تو اتنی سنگین بیماری ہے آپ لوگوں کو, کرنے بیٹھے بھی کیا کرو, تو ہن ایندے علاج معالجے واسطے کیا کریں دے پہ ہو؟ والے کیا کرنے پہ بیٹھے چپ کر کے برداشت کر, نہ کوئی ڈاکٹر ہے نہ کیسا ہے. جی ہاں. تے اتھاں دے علاقے جڑا ڈاکٹر ہو سی, جڑی ڈسپینسری ہوتی, وہ کتنے ہیں؟ وہ ہر کوئی بڑی ساری چاہ پاٹ پوٹ کے نکل گیا نہیں تھا, یہ کوئی کہنا, کوئی بھی کہہ نہیں. پہلے کی میں علاج کرویں دے, سیلاب تو پہلے کی میں علاج کریں دے نکلوانے تھے, کہاں سے میں لگتا ہوں دوائی شوائی گھنے آدھے سے اتھا کرے, یہ کوئی کہنا. ہن اگر تساں قاسم بیلے ویندے بھی ہو تو حالات یہ تھی چکے کہ تساں اپنا گزارا نہیں کر سکتے, اپنا کھاون پیمن دا گزارا کروں یا ہیلتھ دا گزارا کروں, یہ گال ہے. جی یہ گال ہے. ناظرین, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیں یا اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں, ہم کیا کریں. انتظامیہ جو ہے وہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں کری, نہ مالی امداد کر رہی ہے, نہ ہمیں جو ہے وہ ہیلتھ کے حوالے سے کچھ ہیلپ کر رہی ہے. جی میں گال ہے, کوئی انتظامی شدامی کوئی سارے کو نیڑے کیسے نہیں لگی, نہ کوئی آیا سارے کو, نہ کوئی گیا. مطالبہ کیا ہے آپ لوگوں کا؟ مطالبہ یہ کیا ہے, کیسا صاحب کوئی دوائی شوائی کیسا نہ کیسا ملی ونجے, مچھر ہے جڑا سا دیوار سارا سامان نہیں رہتا. ہن آپ کی تو ایج وہ ہے جب آپ برداشت کر رہے ہیں, چلو جی اللہ جو ہے وہ بہتر کر دے گا, اتنی زندگی گزار لی ہے, اتنی زندگی کاٹی ہے. چھوٹے معصوم بچوں کو جو بیماریاں ہو رہی ہیں, ہمیں پہلے پروگرام میں پہلے بھی لوگوں نے بات کی کہ جو ہے وہ دانے نکل رہے ہیں, پھنسیاں نکل رہی ہیں, تو پھر ان کا خیال آپ کیسے رکھ رہے ہیں؟ آخر بچے روتے ہوں گے, ان کو پھر کہاں لے کے جاتے ہیں آپ؟ اب ڈاکٹر کے پاس کے لے جانے پہ تھک امداد آدھی کہیں نہیں پہ, چلو ڈاکٹر ان پہ دوائی شوائی دے بنے, ایک دوار لادا کھانے لینے تو نکل گئے, انہوں نے اعلان چکر ہے باجا ڈاکٹر آئے بیٹھے صحت دے بارے تے سارا کچھ جو نکل کے لگے گا. وہ انتظامیہ کی طرفوں یا کوئی فلاحی ادارے کی طرفوں بیٹھے رہے, انہیں پتہ ہے اب میری تانگ کرے نکل گئے سارے. مطلب ڈاکٹر آئن اعلان کرے کیتے, ایک نہیں ڈاکٹر آئن, انہوں نے کیمپ لائے تے ایک 15 منٹ سارے بیٹھنے لگے گئے, 15 منٹ بہ کے تے وہ چلے گئے. 15 منٹ جنہوں نے کیا علاج کیتا اسی, آخر تقریباً چلو کتنے لوگوں کا تھوڑے حساب نال 15 منٹ انہوں نے کتنے لوگوں کو ڈے کیتا اسی؟ بس دور تے 4 ڈٹھے ہوتے نہیں, دوائی دینے لکھے نے پڑھے نے باؤ لگے گئے. اندے علاوہ اندے حالات ہے جنا, سیلاب دے حالات سب جڑا ہے وہ کٹ ویندے, انہاں دی ایک ویکسین دی لوڑ ہوندی ہے, وہ ویکسینیشن تہاڈی علاقے کہیں دی تھئی ہوے؟ سب کو کوئی پتہ کہ نہیں, تھا سے کہنا سے کہ صاحب کے پتہ کہ کو دے گیا نہیں دے گیا, خالی ہٹ گئے, کیا پتہ.
جی ناظرین، ان کا یہی کہنا ہے کہ انتظامیہ جو ہے وہ یہاں پر کہیں پر بھی نظر نہیں آ رہی. جو ہمارے سانپ کے کاٹ جانے کی ویکسینز ہے وہ بھی ابھی تک ان لوگوں کو نہیں لگائی گئی. اسی کے ساتھ ساتھ جو ہیلتھ کے مسائل ہیں، اب بچوں کو جو ہے وہ دانے نکل رہے ہیں، اسکیبیز ہونے کا خطرہ ہے، وبائی امراض پھیلنے کا خطرہ ہے، ویکٹر ڈیزیزز پھیلنے کا خطرہ ہے، ملیریا جو ہے وہ ہونے کا خطرہ ہے، پانی کے کھڑے ہونے کی وجہ سے ڈینگی ہونے کا خطرہ ہے. لیکن انتظامیہ کہیں پر نظر نہیں آ رہی. انتظامیہ جو ہے وہ وعدے وعید تو کر رہی ہے لیکن ان کا خیال نہیں رکھ رہی. مزید بھی لوگوں سے بات کریں گے. اس وقت کو ایک بریک کا ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. آج کے پروگرام میں ہم نے سیلاب متاثرین سے بات کی اور جاننے کی کوشش کی کہ اب جب سیلاب کے حالات کچھ بہتر ہو رہے ہیں تو ان کے لیے انتظامیہ نے ہیلتھ کے حوالے سے کیا کیا اقدامات کیے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ ڈاکٹر ماریہ موجود ہیں. ان سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ سیلاب کے بعد اب جو سیلاب کے حالات بہتر ہو چکے ہیں تو جو ویکٹر ڈیزیزز ہیں، جو ملیریا ہے، ڈینگی ہے، اسکیبیز ہے اور اس طرح کی مزید جو بیماریاں ہیں اگر وہ ہو جائیں یا ان سے پہلے ان سے بچاؤ کا اقدامات کیا کیا ہیں. جی السلام علیکم میم. جی وعلیکم السلام. میم جو سیلاب کے حالات جو ہیں وہ اب کچھ بہتر ہو رہے ہیں لیکن کہیں پانی جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے. اس طرح کے حالات میں کس طرح کی بیماریاں پھیلنے کا خطرہ ہوتا ہے؟ جی ہمارے پاس واٹر بورن ڈیزیزز پھیلنے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے، جیسے ڈائریا، فوڈ پوائزننگ، اس کے علاوہ ملیریا، ڈینگی وغیرہ اس طرح کی ڈیزیزز پھیلنے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے. میم مجھے بتائیے گا کہ ملیریا اور جو ڈینگی ہے وہ ان کے اندر ڈفرینشیٹ کس طرح کیا جائے گا، کیونکہ دونوں میں بخار ہوتا ہے. جی جی بالکل، دونوں میں بخار ہوگا، آپ کو تیز وامٹنگ فیل ہوگی، جسم میں بہت زیادہ درد ہوگا. لیکن دونوں کو ڈفرینشیٹ کرنے کا جو بیسک طریقہ ہم استعمال کرتے ہیں وہ ہے ریشز. اگر آپ کی باڈی پہ ریشز ہیں یا آپ کے جسم کے کسی بھی حصے سے بلیڈنگ سٹارٹ ہو گئی ہے تو ہم ڈینگی کی طرف سوچیں گے، ورنہ ہم ملیریا کی طرف سوچیں گے. اچھا، اگر آپ کے پاس اب جو پیشنٹس آ رہے ہیں وہ زیادہ تر کن بیماریوں کو لے کے آ رہے ہیں، کیونکہ فلڈ افیکٹڈ ایریا میں آپ بیٹھی ہوئی ہیں اس وقت، تو کس طرح کے بیماریاں جو ہیں وہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ رپورٹ کر رہے ہیں؟ زیادہ تر ملیریا کے کیسز ہیں، ڈائریا کے کیسز ہیں، اس کے علاوہ کچھ سکن ڈیزیزز ہیں. ظاہر ہے موئسچر بڑھ گئی ہے تو اس کی وجہ سے فنگل ڈیزیزز ہیں، اور اکٹھے لوگ کیمپس میں رہ رہے ہیں تو اسکیبیز وغیرہ کے اس طرح کے کیسز ہمارے پاس. میم اسکیبیز کا جو ہے وہ وبائی مرض ہے. اگر خدا نخواستہ یہ کسی کو ہو جاتی ہے تو پہلے اس کی تشخیص کس طرح ہوگی؟ جیسے اللہ معاف کرے اگر مجھے ہو جاتی ہے اسکیبیز تو مجھے پتہ کیسے چلے گا کہ اب یہ مجھے اسکیبیز ہو گئی ہے اور مجھے اب اپنے آپ کو آئسولیٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ اس میں سب سے پہلے تو سمٹم یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کسی جگہ پہ بیٹھیں گے، یعنی جو آپ کا بیڈ وغیرہ ہے، آپ کو رات کے ٹائم خارش زیادہ محسوس ہوگی بنسبت دن کے، کیونکہ زیادہ تر یہ آپ کے بیڈز میں، پلوز میں اور جو آپ اوپر کمبل وغیرہ ڈالتے ہیں اس میں زیادہ رہتی ہے. تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو رات کے ٹائم زیادہ خارش ہوگی. اس کے علاوہ آپ کی آرم پٹس میں، آپ کی فنگرز کے درمیان، پاؤں کی انگلیوں کے درمیان ہوگی اور لوور باڈی پہ ہوگی. ایڈلٹس میں یہ فیس پہ نہیں ہوتی لیکن چھوٹے بچوں میں یہ فیس پہ بھی ہوتی ہے. اب چھوٹے بچوں میں یہ فیس میں ہو جاتی ہے اور ایڈلٹ میں جو ہے وہ یہ فیس پہ نہیں ہوتی. کیا اس میں فل فور جس مریض کو یہ ہو گئی ہے اس کو آئسولیٹ کرنے کی ضرورت ہے ہمیں، اور کتنے دیر میں ہمیں ڈاکٹر کے پاس لے جانا چاہیے مریض کو؟ جیسے ہی آپ کو سمٹمز ڈیولپ ہوں آپ کو فوراً ہی ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. آئسولیشن میں ہم پیشنٹ کو سوشلی آئسولیٹ نہیں کریں گے، لیکن اس کے کپڑوں وغیرہ کو، اس کی استعمال کی چیزوں کو ہم الگ کریں گے کہ جس میں اسکیبیز کا خطرہ ہے. اس کے علاوہ ڈیلی ہم اس کو ایڈوائز کریں گے کہ وہ باتھ لے. کچھ آئنٹمنٹس وغیرہ ہوتی ہیں، لوشنز ہوتے ہیں جو اس نے لگانے ہیں، اس کے بعد اس کا ایک پراپر ٹریٹمنٹ ہوتا ہے وہ فالو کرنا ہے. جو ڈائٹ کے حوالے سے ہے، اگر بچوں کے بھی آپ بتا دیں اور ایڈلٹ کے بھی بتا دیں، اگر خدا نخواستہ کسی کو اسکیبیز ہو جاتی ہے تو اس نے ڈائٹ کے حوالے سے کیا کرنا ہے؟ ڈائٹ آپ اپنی نارملی جو نیوٹریشنس ڈائٹ ہوتی ہے، فروٹس، ویجیٹیبلز، وہ نارملی بھی ویسے بھی آپ کو کھانی چاہیے، اور اسکیبیز ہے تب بھی آپ کو وہی یوز کرنی چاہیے. اب جو فلڈ افیکٹڈ ایریاز ہیں وہاں پر جو لوگ رہ رہے ہیں، کیونکہ اب انہوں نے واپس اپنے کیمپ سے جو ہے وہ اپنے گھروں کو واپس جانا ہے اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے، تو اب ان کو کیا کیا پریکاشنری میئرز لینے چاہیے؟ ایز اے ڈاکٹر آپ کیا ایڈوائز کریں گے ان لوگوں کو؟ جی گورنمنٹ نے بڑا اچھا اس کے لیے سیٹ اپ بنایا ہوا ہے کہ وہ جتنے بھی پیشنٹس کو جتنے بھی جو ہمارے فلڈ افیکٹڈ لوگ ہیں ان کو واپس جن کو بھیج رہے ہیں ان کو وہ نیٹس دے رہے ہیں، ماسکیٹو ریپیلنٹس دے رہے ہیں. ساتھ انہوں نے کلینک آن بورڈس بنایا ہوا ہے جو گھروں میں جا کے، جہاں پہ لوگ نہیں پہنچ سکتے یا ہمارے تک لوگ نہیں آ سکتے، وہاں جا کے ان کو ہیلتھ کیئر سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. تو کوئی بھی ایشو ہو لوگوں کو چاہیے کہ وہ فوراً کسی بھی ہیلتھ کیئر ادارے سے فوراً کانٹیکٹ کریں. میم اس طرح کے جب سیلاب آتا ہے تو اسنیک بائٹ کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے، اسنیک وینم کے پھیلنے کا خطرہ ہوتا ہے. پہلے مجھے یہ بتا دیجیے گا خدا نخواستہ اگر کسی کو اسنیک کاٹ جاتا ہے تو اس کے پاس کتنا ٹائم ہے کہ اس نے ڈاکٹر کے پاس پہنچنا ہے، اور اسے فل فور کیا کرنا چاہیے؟ ہم بچپن میں سنتے تھے کہ جی باندھ دینا چاہیے، بلڈ فلو کو روک دینا چاہیے، اس حوالے سے ذرا بتائیے گا.
ہاں جی، کیونکہ بہت زیادہ نا اس طرح کی مسکنسیپشنس پائی جاتی ہیں عوام میں کہ آپ کو سانپ نے کاٹ لیا تو آپ نے فوراً اس جگہ کو باندھ دینا ہے یا کٹ لگا دینا ہے، وہاں سے خون نکال دینا ہے. تو یہ چیزیں آپ نے بالکل بھی نہیں کرنی. سب سے پہلے تو ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بہت سارے سانپ ایسے ہوتے ہیں جو زہریلے نہیں ہوتے. پاکستان میں بہت کم قسمیں ہیں ایسی سانپوں کی کہ جو زہریلے ہیں. تو سب سے پہلے تو آپ نے اس کے کانٹے کے نشان کو دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس 2 نشان ہوں گے دانتوں کے، تو وہ پھر ہم اس کو سمجھیں گے کہ یہ پوائزنس اسنیک ہے. اس میں آپ پیشنٹ کو ریلیکس کریں، یا جس کو بھی کاٹا آپ اس کو ریلیکس کریں کہ کچھ نہیں ہوتا. آپ اس کو اموبلائز کریں، اس کو کہیں کہ آپ سیدھے لیٹ جاؤ. جس حصے پہ کاٹا ہے اس کو کوشش کریں کہ نیچے لٹکا دیں تاکہ زہر کا اسپریڈ کم سے کم ہو، اور اس کو امیجیٹلی آپ نیئرسٹ ہاسپٹل میں شفٹ کریں. اس کے علاوہ جو ڈاگ بائٹ ہے اور ان سے بچاؤ کے لیے جو ہے وہ ویکسینیشن جو کی گئی تھیں، اسنیک بائٹ اور ریبیز کی جو ویکسینیشن کیا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کی گئی ہے یہاں پر، اور اگر آپ کے پاس کوئی ڈیٹا موجود ہو کہ تقریباً کتنے لوگوں کو جو ہے وہ ویکسینیشن کی گئی تھی؟ ہمارے ایریا میں ایک اسنیک بائٹ کا کیس رپورٹ ہوا جو کہ پنجاب میں پہلی دفعہ کسی BHU کے لیول پہ، MNHC کے لیول پہ پیشنٹ کو اینٹی اسنیک وینم لگا، جو کہ پہلے پنجاب کی پورے کی ہسٹری میں کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا. تو ہم یہ پائنیئرز ہیں کہ ہم پہلی دفعہ اینٹی اسنیک وینم لگایا. اس سے یہ ہے کہ پیشنٹ کے ڈیلیز کم ہو جاتے ہیں، کہ جتنی دیر اس کو THQ جانے میں، پیشنٹ کو آئیڈینٹیفائی ہونے میں لگے گی، وہ گراس روٹ لیول پہ جہاں پہ آئیڈینٹیفائی ہو جب وہیں پہ اس کو ٹریٹمنٹ مل جائے. ایسے ہی ریبیز ویکسین کے لیے بھی ہم پہلے پیشنٹس کو ریفر کر دیتے تھے، لیکن اب ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے اینٹی ریبیز ویکسین پرووائڈ کی جا رہی ہے، اور یہاں پہ ہم نے تقریباً 4 پیشنٹس کو اینٹی ریبیز ویکسین. اب ریبیز کی ویکسینیشن بھی لگا دی گئی، ہم نے پریکاشنری میئرس کی بات بھی کر لی. اس کے علاوہ اگر آپ فلڈ افیکٹڈ جو لوگ ہیں ان کو ایز اے ڈاکٹر کوئی چیز ایڈوائز کرنا چاہیں، وہ آپ کی کیا ایڈوائس ہوگی؟ سب سے پہلے تو یہ کہ وہ اپنی صفائی کا بہت خیال کریں. گورنمنٹ کی طرف سے ان کو صاف پانی اور صابن مہیا کیا جا رہا ہے، تو بار بار ہاتھ دھوئیں. کھانے کا خیال کریں کہ فریش کھائیں، اس کو رکھ کے یا ایک ٹائم میں زیادہ کھانا لے کے اس کو سٹور کر کے بعد میں کھانے کی کوشش نہ کریں کہ جس سے فوڈ پوائزننگ کے چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں. اب بھی ایز اے ڈاکٹر آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو ہیں حالات معمول پہ آ رہے ہیں، پیشنٹس جو ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، یا ابھی جو ہے وہ انتظامیہ کو مزید ایگریسولی جو ہے وہ ویکسینیشن کرنی چاہیے، چاہے وہ اسنیک کی ویکسینیشن ہو، ریبیز کی ویکسینیشن ہو، یا اسکیبیز کے لیے جو ہے وہ علاج معالجے کی ضرورت ہے، وہ بڑی ایگریسولی کرنے کی ضرورت ہے، یا کچھ حالات جو ہیں وہ معمول پہ آ رہے ہیں اور کچھ بہتر ہو رہے ہیں حالات کافی حد تک معمول پہ آ چکے ہیں. لوگ بھی اب واپس جانا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ اس طرح کی بیماریاں زیادہ تر پھیلتی ہیں جب آپ کراؤڈڈ جگہ پہ رہ رہے ہوتے ہیں اور اوپن ایئر میں رہ رہے ہوتے ہیں. ظاہر ہے ٹینٹ میں آپ 100% پروٹیکشن نہیں پرووائڈ کر سکتے پیشنٹس کو، تو ایسے کیسز زیادہ ہوتے ہیں. لیکن جیسے جیسے لوگ واپس موو کر رہے ہیں اور کراؤڈڈ ختم ہوتا جا رہا ہے، کراؤڈ ختم ہو رہا ہے، گھروں کو واپس جا رہے ہیں، تو پھر اس میں جو ہے ایسی ڈیزیز بھی کافی کم ہو جاتی ہیں. ان دی اینڈ میم، اختتام پہ، پروگرام کے اختتام پہ ہم لوگوں کو ذرا سم اپ کر کے بتا دیں کہ جو وبائی مرض ہے جس میں اسکیبیز ہے، ملیریا اور ڈینگی ہے، اس سے بچاؤ کی تدابیر کیا ہیں، اور فی الفور اگر خدا نخواستہ کسی کو ہو جائے تو بحیثیت ڈاکٹر آپ انہیں کیا ایڈوائز کریں گی جلد از جلد پہنچے، کیونکہ لوگ جو ہیں وہ تعلیم کا بھی کچھ کمی ہے اور کچھ لوگوں میں جو شعور ان کے اس حوالے سے پتہ نہیں ہوتا کہ کیا کرنا ہے. ایک کلوزنگ ریمارکس ہمیں ذرا سم اپ کر دیں ہماری پوری ڈسکشن کو. ابھی دیکھیں، چھوٹی سے چھوٹی سمٹم کو بھی کبھی بھی آپ کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ آپ خود سے یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ یہ سمٹم ڈینجرس ہے یا نہیں ہے. تو اس لیے بہتر ہے کہ آپ کو کوئی چھوٹی سی بھی سمٹم آئے تو آپ ضرور کسی قریبی ہیلتھ کیئر سینٹر سے رجوع کریں. جی تو ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم نے بات کی سیلاب متاثرین سے. اس کے علاوہ ہم نے آپ کے ڈاکٹر کا بھی، ایک کوالیفائڈ ڈاکٹر کا آپ تک موقف پہنچانے کی کوشش کی. ٹو سم اٹ اپ، ہمیں اس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے کہ خدا نخواستہ اگر کسی کو کوئی بیماری ہو جاتی ہے تو جلد از جلد وہ کسی بھی قریبی ہیلتھ کیئر سینٹر پہ پہنچے، اپنا علاج کرائے، خود کوئی علاج کرنے کی کوشش نہ کرے. اس کے علاوہ ہم امید رکھتے ہیں کہ انتظامیہ جو ہے وہ اب فلڈ افیکٹڈ ایریاز تک پہنچے گی اور ان کو علاج معالجے کے لیے یا ان کو جس چیز کی ضرورت ہے ان تک پہنچے گی، تاکہ گراؤنڈ لیول پہ جا کے ان کا علاج کیا جا سکے. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان تہام اعظم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.